सवाल कोई है? अच्छा मैडम ये बता दें कि अब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कैदी नंबर 804 की जो आज़ादी की आवाज़ें वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उठाने लगी है सेनेट पार्लियामेंट हाउस में खड़े होकर, तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ आप लोगों का कोई वो इस तरह की बातचीत हो चुकी है कि नेक्स्ट कोई प्लान है आप दोनों का एक ही प्लेटफॉर्म पे आने के लिए? देखिए, मैं तो KP से हूँ। हमारे पश्तूनों की ट्रेडिशन है, जब आपका दुश्मन भी आपके घर आता है ना, आप पे लाजिम होता है आपकी सकाफ़त, आपकी कल्चर की वजह से कि आप पर्दा उसको देते हो, घर में उसको हिफाजत देते हो, ठीक। दूसरी बात, जब आपसे जिरगा वो करे, हम जिरगे करते, बड़े बड़े कत्ल होते हैं 60-70 लोगों के। हमारा पीपल पार्टी से कोई कत्ल तो नहीं है। हम तो इस बात पे नाराज़ थे कि इन लोगों ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स हटाई, उन्होंने ये धांधली वाला फॉर्म 47 इलेक्शन 9 फरवरी का इलेक्शन था उसको फैसिलिटेट करने के लिए, फिर उन्होंने हमारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो आपको $32 अरब तक भेजते थे खान साहब के टाइम में, पहले $24 अरब देते और कि पाकिस्तान के आधा GDP संभाल रहे थे, उन लोगों को आपने फारिग कर दिया कि जी आप पैसे तो दे बट आप वोट मत दे। तो हम तो इन चीज़ों तक दुखी थे कि ठीक है आपने अपने केसेस तो झूठे माफ़ करवा दिए, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करें। फिर PDM ने 2 साल इकॉनमी मट्टी में डाल दी। अब आप देख लें बिजली कहाँ पहुँच गई है, गैस कहाँ पहुँच गई है, हर बंदा पिट रहा है। तो हम तो ये कह रहे थे कि खान को तो आपने हटा दिया, अगर आप थोड़े से अक्ल वाले लोग होते आप उसी वक्त इलेक्शन करवा लेते, जिससे जीतना था जीतना था। उन्होंने तो मीडिया को खान के इतने खिलाफ उन दिनों में किया हुआ था, झूठी महंगाई, झूठी ये झूठी वो, ये लोग जीत जाते। 5 साल मुस्तहकम पाकिस्तान चलता, ठीक है ना होती PTI गवर्नमेंट में, बट एटलीस्ट पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आती, पाकिस्तान में लोग आते, वो भी नहीं किया इन लोगों ने। हम सिर्फ ये कहते हैं कि पाकिस्तान फ़र्स्ट करें, अपने ख़ानदानों को फ़र्स्ट मत करें। तो अगर पीपल्स पार्टी चाहती है कि वो हमसे कोई बात करें, हमारी पार्टी में भी डव्स हैं, उनकी पार्टी में भी डव्स हैं, उधर भी हॉक्स हैं, हमारे हॉक्स पीछे हट जाएंगे, उनके हॉक्स पीछे हट जाएंगे, डव्स बात कर लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी या पाकिस्तान की सालमियत या पाकिस्तान की अवाम की बका पे कोई समझौता, वो बेटा कभी नहीं हो सकता। अच्छा, आप लोगों के साथ बहुत ज़्यादा ज़्यादतियाँ हुई, 2 साल आप लोगों ने बहुत ज़्यादा कुर्ब में गुजारे। मेरा सवाल ये है कि जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दौरान राना सनाउल्लाह पर मंशियात का मुकदमा बनाया गया था, क्या वो दुरुस्त था? बच्चे, मैं तो उसी बिल्डिंग ब्लॉक में रहती थी जहाँ राना सना रहते थे, तो मैं तो ना ही कहूँ कुछ बेहतर है। आप सिर्फ शहरियार के रीसेंट TV शो देख लें, मोहम्मद मालिक नहीं, दूसरे मालिक साहब जो हैं, नदीम मलिक के साथ जो उनका शो था, कि वो क्या कहता है कि आप उन जर्नैलों से पूछें, उन कर्नैलों से पूछें, वो जो ANF में थे, जिन्होंने केस बनाया, जिन्होंने एविडेंस इकट्ठा किया, कहते हैं मुझसे क्यों दुश्मनी करते। एक फवाद चौधरी की स्टेटमेंट देने से तो हकायक नहीं बदल जाते ना। मतलब DG जो थे वो सारा कुछ करवा रहे थे? नहीं, शहरियार कहते हैं उनके पास सारा सबूत है, उनके पास सब कुछ है, वो क्यों उसको झूठा करेंगे। अच्छा चलें, एक और बात करती हूँ, रोज़े के मुँह से ये बात अच्छी भी नहीं है। हुकूमत फिर भी उस टाइम तो PTI एक मिनट सुन लें, बात सुन लें। मैं सिर्फ आपको कंप्लीट कर दूँ, बेशक हमारी हुकूमत ही बेटा, लेकिन अगर आपको याद है ये फैसलाबाद का जो बंदा है आबिद शेर अली, उसके वालिद ने क्या कहा था राना सना के बारे में, बेटा वो उठा के देख लो। हमारी हुकूमत से पहले भी कहा था, ड्यूरिंग भी कहा था, बाद में कहा था। देखो बच्चे, मुझे पता है कि इस पाकिस्तान में चोरी होती है। मैं खुद जब जेल में थी तो आधी से ज़्यादा ख़वातीन वहाँ मनशियात में आती थी, लेकिन वो मजबूर ख़वातीन थी। 30-40 हज़ार रुपये के लिए वो अपनी ज़िंदगी बर्बाद करती, 27 साल की सज़ा मोल लेती है। लेकिन जब पाकिस्तान में आपका ANF का इदारा कह रहा है कि एक बंदे ने चोरी की है, चाहे वो MNA हो, चाहे वो सेनेटर, चाहे MP हो, चाहे मैं करूँ, खुदा ना खास्ता, क्या इसका ये मतलब है कि आप अब MNAs MPs को ये भी करने देंगे? ANF ने उस पर केस बनाया, ANF ने उसको प्रोसिक्यूट किया और शामत आ गई शहरियार की। मैं सिर्फ ये कहती हूँ कि अगर पाकिस्तान, जो खान साहब कहते हैं कि 2 नहीं 1 पाकिस्तान, कि मालदारों का एक कानून है, गरीबों का दूसरा है, ये गलत बात है। अगर तहरीक इंसाफ दोबारा इक़्तिदार में आती है तो क्या अपनी जो माजी में की हुई गलतियाँ तो नहीं दोहराएगी? अभी उनसे सबक हासिल किया है तहरीक इंसाफ की क़यादत ने? बच्चे देखिए, इंसान चाहे वो खान साहब हो, चाहे वो हम सब गलतियों के पुतले हैं। इससे तो अल्लाह कहते हैं मैं रहमान रहीम हूँ, माफ़ करूँगा। लेकिन आप कोई ऐसी गलती करें जो बदनीयती पे मबनी हो, आवाम के साथ दुश्मनी करे, उसकी तो कोई माफ़ी नहीं है। अब अरशद शरीफ की कोई माफ़ी दे सकता है, ज़िले शाह की कोई माफ़ी दे सकता है, इन चीज़ों की माफ़ी नहीं है। हाँ, साउथ अफ्रीका का जो मॉडल था कि मुल्क टूटने से बचाना है, आपने जो खान साहब ने हमें जेल में 2 दफ़ा बोला कि हमने ये मुल्क दोबारा बांग्लादेश नहीं बनने देना, हम ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन करेंगे, लोग सच बोलेंगे कि हाँ मैंने ये किया, मैंने ये जुर्म तुम्हारे खिलाफ किया। हमारे 4 बच्चे KP में जिनकी टांगें कट के आई हैं जेल से 9 मई के बाद, उनको गोलियां लगी, फिर उनको अस्पताल नहीं लेके जाते थे। हाँ, सुहेल नहीं, वो उसकी टांगें कटी तो शहीद हो गए रेहान से। लेकिन हमारे बच्चों की जो टांगें कटी हैं वो कहाँ से आएंगे? 25-26 साल के नौजवान है, उनका गुनाह क्या था? उनको पहले गोली पड़ी है, जेल ले गए, टांगें गैंग्रीन हो गई हैं। सुहेल खान हमारा बच्चा बटाग्राम से, और फिर उसको जेल में ले गए तो फिर उसकी टांग कट गई। तो ये चीज़ें, ये गुनाह है अवाम के खिलाफ, इस पर तो बात होगी, वरना फिर क्या होगा? लोग बदला लेंगे, पुलिस से लेंगे, किससे लेंगे? क्यों नहीं पुलिस से? हमारी पुलिस भी तो हमारी है ना।
ہم نے امن و امان اس ملک میں پاکستان کی سالمیت کے لیے مجھے جو لوگ اٹھا کے لے کے گئے, میری والدہ پہ 3 دفعہ ریڈ کیا. اب اگر میں بدلے لینا شروع کر دوں, یہ ملک کہاں جائے گا بچے؟ بدلے کی آگ تو ملک کو بھسم کر دیتی ہے. ہمیں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ سوچنا پڑے گا, دل بڑا کر کے, سوچ بڑی کر کے, کہ کیا میں اور ایک آرڈنری بندے میں اتنا فرق تو ہو نا کہ میں اگر 80,000 ووٹ لے کے آئی ہوں تو لوگوں کی مجھ سے ایکسپیکٹیشن تو نہیں ہے کہ میں آ کے ہلاکو خان بن جاؤں. وہ کہتے ہیں میں بجلی دو, گیس دو, پانی دو, اسکول دو, اسپتال دو. تو بدلے کا مزہ تو بہت ہے, لیکن بدلہ کہاں روکے گا؟ اچھا دیکھیے شمدانہ یہ گلزار سوال صاحبہ بتائیے گا کہ کہ آپ ابھی رونا رونی اپنی حکومت میں جو ہے وہ جنرل کرنیل جو ہے ان کی جانب سے جو ہے وہ شہریار افریدی بھی ان کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں کہ ان کی الزام جانب سے نہیں لگا رہے بیٹا, فائلیں ہیں. اچھا چلیں فائلیں ہیں. اب جو ہے آپ کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ تحریک انصاف کے ساتھ جو ظلم و زیادتی ہو رہی ہے وہ موجودہ حکومت کر رہی ہے. اگر یہ حکومت جو ہے وہ ختم ہونے کے بعد یہ کہے گی کہ ہم نے تو کچھ نہیں کیا تھا, کہیں اور سے یہ ہوا تھا, تو یہ سلسلہ کیسے تھمے گا؟ دیکھو بچے, جہاں تک شہریار افریدی کی بات ہے, آپ کا ANF ہیڈی کرنیل اور جرنیل کرتے ہیں, اس میں سویلینس کا کام نہیں ہے. ڈرگز پاکستان کے لیے ایک عذاب الہی ہے, اس کو ختم کرنا ہوگا. اور آپ کی جو سب سے اسٹرانگ قوت ہے فوج پاکستان, وہ اسے ڈیل کرتی ہے. ٹھیک, میں لان تان نہیں کری, میں آپ کو حقائق بتا رہی ہوں, فائلیں کھول کے دیکھ لیں. دوسری بات, وہی میں شہریار کے انٹرویو دیکھ لیں. جہاں تک بچے ظلم کی بات ہے, چاہے PTI کے ساتھ A ظلم کرتا ہے یا B کرتا ہے, C کرتا ہے, جو ایک کامن سینس بات میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستانی کا خون بہا ہے. ابھی نندن کو کسی نے کچھ نہیں کہا. کلبھشن کو چائے پلا, کلبھشن کو پتہ نہیں وہ ہے بھی کدھر, ابھی نندن کو چائے پلا کے ہم نے واپس کر دیا. اور ہمارے پاکستانی بچوں کو پیٹ رہے ہیں, جیلوں میں مار رہے ہیں. یہ عقل کی بات ہے؟ اس سے بھی ذرا بیسک بات کرتی ہوں. پیپلز پارٹی کا جب بڑھتا ہے خون پاکستانی بہتا ہے, نون والے کا جب خون بہتا ہے پاکستانی خون بہتا ہے, پولیس والے کا خون بہتا ہے تو پاکستانی پولیس کا خون ہے, فوجی کا خون بہتا ہے. تو ہمارے, میں یہ سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ ہمارے لوگوں کو 76 سال سے اتنا بٹور کے یہ اہل تشیع, یہ اہل سنہ, یہ بریلوی, یہ پٹھان, یہ پنجابی, یہ چیزیں اب ختم کرنی ہیں. جب یاد رکھو, یہ چیزیں جب ختم ہوگی نا, یہ فرق, دکانیں لوگوں کی بند ہو جانی, بڑے بڑے لوگوں کی. تو یہ میں سمجھا رہی ہوں کہ اگر فرقوں پہ, شرطوں پہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے چکروں میں زندہ رہے, یہ پاکستان نہیں ٹھیک ہو سکتا. یہ بتا رہی ہوں. عدلیہ کتنے فیصد آزاد ہے؟ بچے ان کو خاطی پڑھ کے آپ دیکھ لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا. اچھا شمدانہ گلزار صاحبہ یہ بتائیے گا کہ جی. جو اس وقت صدر ہیں دوسرے کا نام ہے آصف زرداری صاحب, وہ کہتے ہیں کہ جو جیل ہے وہ بڑی یونیورسٹی ہے اور وہاں سے جو ہے جب بھی کوئی باہر آتا ہے تو وہ بڑا اچھا بچہ بن کے باہر آتا ہے. تو کیا آپ عمران خان اگر رہا ہو کے آتے ہیں تو واقعی اچھے بچے بن کے رہیں گے؟ خان صاحب پہلے ہی اچھے بچے تھے, ہم ہمیشہ ان سے روتے تھے کہ سر آپ لوگوں کو نہیں پہچانتے, اب مردم شناس نہیں, ہر کسی کو معافی دیا کرتے تھے. خان صاحب سے تمہاری بچپن سے یہ لڑائی ہے کہ سنتے نہیں تھے ہمارے, بس ہر کسی کو معاف کرو, درگزر کرو. تو وہ اور کتنا اچھا ہوگا. ولی بنانے کا چکر ہے تو ٹھیک ہے. آپ نے بھی سوال تھا بیٹا. آپ نے بھی میم کو یونیورسٹی سے سیکھا ہے, تو آصف زرداری کی یونیورسٹی بچے میں نے تو یہی سیکھا کہ جب میں جیل گئی مجھے ٹھیک ٹھاک, میں نے پہلے ایک دو انٹرویو سے بتایا کہ بددعائیں پڑی تھی جیل میں, کہ اگر تم نے پریس کانفرنس کی, تم نے خان کو چھوڑا, تمہیں بددعائیں دیں گے. میں نے کہا جی نہیں کر رہی پریس کانفرنس, اس لیے تو جیل میں بیٹھی ہوئی ہوں. تو مجھے تو, ہمارا تو کیس قسمت تھی کہ بابر ستار صاحب اور ان کے ساتھ لگ گیا, اور پھر شیر افضل مروت صاحب نے میرا اور شہریار کا کیس کیا. یہ واحد 3 MPO کا کیس ہے جو 6 مہینے چلا ہے. سو دیکھیں بچے, ہمیں اس ملک کے لیے سوچنا ہے, بڑی سوچ رکھنی ہے. اور اب ایک بندہ جو مہینے کا 20-25 ہزار کما رہا ہے, اس سے نہیں کہہ سکتا کہ تم ملک کے لیے سوچو. وہ اپنی فیملی پوری کر لے, اپنے بچے پوری کر لے, اسکول اسپتال اس 25,000 میں کروڑ, مطلب کیا کیا وہ کرے گا. دا پوائنٹ بینگ ناؤ کہ کیا ہم آگے سوچ رہے ہیں 5 مہینے کا, کیا ہم 25 سال کا سوچ رہے ہیں. اچھا میم ایک آخری سوال لے لیجیے گا کہ جس طریقے سے آپ تحریک انصاف کے جو قیدین ہیں وہ بات کرتے ہیں کہ بیرونی سازشیں ہمارے خلاف ہو رہی ہیں, ہاں پارٹی کے اندرونی معاملات, اگر جیسے لاسٹ ٹائم نعیم پنجوتا صاحب نے ایک ٹویٹ کیا تھا تحریک کے حوالے سے, تو جس پہ احمد خان صاحب نے ایک TV شو میں بیٹھ کے یہ کہا تھا کہ میں ان کو نہیں جانتا وہ کون ہے. تو آپ نہیں سمجھتی کہ اگر اندرونی معاملات اس طرح TV پہ بیٹھ کے باتیں کی جائے, پھر اس پہ شکوہ کیا جائے کہ میڈیا ڈسکس کرتا ہے, یہ پہلے اپنی اصطلاحات کی ضرورت ہے. اگر وہ نہیں کریں گے تو دوسروں پہ آپ شکوہ نہ کریں کہ لوگ اس کو ڈسکس کرتے ہیں. بچے, میں جب KP جاتی ہوں, میں آدھے زیادہ اپنے MPAs کو نہیں جانتی. ماشاءاللہ ہمارے 93 MPAs ہے, شرم کے ہمارے سلام سب کو کر رہی ہوتی ہوں, بیکاز کوئی بٹا گرام سے, کوئی سواد سے, دل سے میری کیا سلام دعا ہے ان کے ساتھ. یہ ہے کہ جب میں آ رہی ہوں جواب پہ. دوسرے بچے, PTI کی تو ایک روایت رہی ہے, جب خان صاحب نے اسد عمر کو ایز فائنانس منسٹر ہٹایا تھا, ہم سب نے ٹھیک ٹھاک خان صاحب سے ضد و بحث کی تھی. ہماری الحمدللہ جمہوری روایات ہیں PTI میں. آپ پیپل میں نون میں کوشش تو کرو ٹو آرگیو ود دا باس, پتہ چل جائے گا. یہاں پہ تو ہم نے سٹنگ پرائم منسٹر کے ساتھ لڑائیاں کرتے تھے کہ سر دس از ناٹ آن, ایسے نہیں کرنا, ویسے نہیں کرنا. لیٹ دیر بی ڈیموکریسی, لیٹ اٹ کم آؤٹ. میسنوں کی طرح کلین کے اندر ہر چیز ڈال دو کہ نہیں جی سب کچھ ہی اچھا ہے, کیوں جھوٹ بولے. جو چیز ہے سو ہے. اور رمضان کے مہینے میں جو جھوٹ بولے بچے, وہ تو پھر اللہ بھی اس کو نہیں معاف کرے گا. عمر سرفراز چیمہ صحیح سلامت اپنے گھر سے